कैसा हुआ भाई? सही है ना? अभी आप माफी मांग रहे नहीं यार बस आइंदा आइंदा वही नहीं करेगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जुनैद जावेद। कराची सिटी कोर्ट में रजब भट्ट जो कि एक यूट्यूबर हैं और सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा एक्टिव रहते हैं, टिकटॉक पर, फेसबुक पर और इसके अलावा यूट्यूब पर उनके बहुत ज़्यादा फॉलोअर्स हैं। उनका मामला है और वो जब सिटी कोर्ट पहुंचे तो कल हमने देखा कि वहां पर वकला की जानिब से जो है उन पर तशद्दुद किया गया। वकला की जानिब से ये इल्ज़ाम लगाया गया कि रजब भट्ट ने गैर मुनासिब रवैया उनके साथ अख्तियार किया, जिसके बाद वकला का ये रद्द अमल जो है वो सामने आया है। रजब भट्ट अपनी पेशी के ऊपर अदालत पहुंचे थे और बताया ये भी जा रहा है कि अदालत के अंदर जो है वो वकला पहले ही बहुत गुस्से में थे, क्योंकि रजब भट्ट की जानिब से माजी में एक वीडियो बनाई गई थी जिसमें तजलील की गई थी वकला की, और ये सारा मामला जो है वही है और ये सारा गुस्सा जो है उसी का रिएक्शन है। अब क्योंकि उनके वकील की जानिब से जो है वो दरख्वास्त दायर कर दी गई है रजब भट्ट के वकील की जानिब से, और उसमें मुकदमे के लिए जो है वो कहा गया है कि फौरी तौर पर मुकदमे का इंदराज किया जाए उन वकीलों के खिलाफ जिन्होंने रजब भट्ट के ऊपर हमला किया था। इस जो दरख्वास्त है इसकी कानूनी हैसियत क्या है, इस मामले पर हम बात करने के लिए हमने राब्ता किया है सैयद शिराज अली रिजवी साहब से, जो कि एडवोकेट हैं सिंध हाई कोर्ट के। हम उनसे जानते हैं कि आखिर अगर ये एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन के ऊपर FIR होती है तो फिर वकला के खिलाफ क्या क्या कार्रवाइयां की जा सकती हैं। वैसे तो वकला बरादरी एक हो और इस एक होने के बावजूद ना ये मामला कराची बार काउंसिल गया, ना ये मामला सिंध बार काउंसिल गया, बल्कि सीधा थाने चला गया है। सैयद शिराज अली रिजवी साहब, क्या बताएंगे आप इसके मामले पर? क्या हो सकता है ये जो एप्लीकेशन दायर की गई है, कानूनी हैसियत क्या है इसकी? जी अस्सलाम वालेकुम जुनैद जावेद। बिल्कुल, ये बैरिस्टर मियां अली अशफाक साहब की तरफ से एक दरख्वास्त दायर की गई है सिटी कोर्ट थाने में, और ये अब्दुल फतेह चांडियो एडवोकेट और रियाज अली सोलंगी एडवोकेट के खिलाफ दायर की गई है। ये बात यहाँ पे वाज़ेह रहे कि सिटी कोर्ट थाना 10 माह कबल ही जो था वो मुंतकिल कर दिया गया था, और उसकी वजाहत ये दी गई थी कि गैर मुनासिब इमारत है, जबकि वो एक मंजिला भी नहीं था, ग्राउंड फ्लोर का ये 2 कमरे बने हुए थे। अच्छा, जहाँ तक रही बात मिसकंडक्ट की, तो देखें मिसकंडक्ट इसका बैकग्राउंड भी देखना पड़ेगा कि जब आप किसी के ख़िलाफ़ रजब अली भट्ट साहब जो हैं, उन्होंने जो गैर मुनासिब रवैया और अल्फाज वकालत के पेशे से मुंसलिक एक वकील के लिए इस्तेमाल किए हैं, तो ये रिएक्शन बाज़ दफ़ा इस तरीक़े के आते हैं। लेकिन उन रिएक्शन से पहले वो वीडियोज़ भी निकालना ज़रूरी हैं जब रजब अली भट्ट और उनके साथ जो उनके सहूलतकार थे वो सिटी कोर्ट अहाते में जब आ रहे थे, तो उनकी तरफ से गैर मुनासिब रवैया था या उनकी तरफ से गैर मुनासिब अल्फाज इस्तेमाल किए गए, जिसकी वजह से ये वक़ूआ पेश आया। क्योंकि उस दिन कराची बार एसोसिएशन की तरफ से साबिक एक ऑफिस बेयर लाइब्रेरियन का एक मामला था, जिसकी वजह से स्ट्राइक कॉल की गई थी। तो अगर बार एथिक्स के हिसाब से देखा जाए तो इसमें कोई इतना बड़ा हर्ज नहीं था। एब्सेंशिया में एक दरख्वास्त भी कंडोनेशन डाली जा सकती थी अक्यूज़्ड के लॉयर की तरफ से। अच्छा, अब अगर आप इसको और देखें तो बैरिस्टर मियां अली अशफाक साहब जो हैं वकील हैं, और ये प्रॉपर ज्यूरिसडिक्शन नहीं बनती है। एज अ कंसर्न बार आप सबसे पहले चाहें तो डिसिप्लिनरी कमेटी के अंदर एप्लीकेशन दे सकते हैं या सिंध बार काउंसिल को आगाह कर सकते हैं, कराची बार एसोसिएशन में दरख्वास्त दायर कर सकते हैं, और सिटी कोर्ट थाने में दरख्वास्त दायर करके आप एक ट्रायल, मतलब वो लेके जाना चाह रहे हैं कि एक FIR हो जाए और फिर ट्रायल चले, और फिर आला अदालत जो है वो जो है किसी बार एसोसिएशन या बार काउंसिल को अहकामात दे के लाइसेंस कैंसिल करें। तो इस तरीके से चीज़ें, वो भी एक वकील हैं, उनके भी इल्म में है कि किस तरीके से क्या ड्यू प्रोसेस ऑब्टेन होता है।
تھانے میں درخواست دینا تو بنتا نہیں تھا. اور اگر کسی کی کوئی ریزرویشنز ہیں، کوئی اختلافات ہیں، تو وہ بار کونسل یا بار ایسوسی ایشن کا دروازہ کھٹکھٹا سکتا ہے. اچھا، اب رہی بات جہاں تک اس مس کنڈکٹ کی، تو آپ اس مس کنڈکٹ کو دیکھ رہے ہیں، جبکہ میں اس سے بہت آگے دیکھ رہا ہوں. یہ چھوٹی چھوٹی سی چیزیں ہوتی ہیں. ایک عام آدمی کو انصاف بڑی مشکل سے مل رہا ہوتا ہے، جبکہ یہ معاملہ تو ایک وکیل کے ساتھ پیش آیا ہے جس کے بارے میں اس طریقے کے الفاظ پیش کیے گئے ہیں. ڈیو پروسیس آبٹین نہیں کیا جا رہا ہوتا کنسرن اتھارٹیز یا انویسٹیگیشن ڈپارٹمنٹس کی طرف سے، جس کی وجہ سے یہ تمام چیزیں پیش آتی ہیں. ہر چیز کا میکینزم ہے، میکینزم اپنے حساب سے کام کرتا ہے، لیکن جو ٹائم لمیٹیشن ہوتی ہے وہ بھی اگر بار ہو جائے تو آپ کو ریلیف نہیں مل رہا ہوتا. اور ہمارے یہاں یہ پریکٹس ہے کہ اگر کوئی آپ کمپلین فائل کریں تو جی فلانے صاحب جو ہیں وہ نہیں ہیں، اور وہ آئیں گے تو پھر درخواست دائر ہوگی، یا ایس ایچ او صاحب بتائیں گے، یا واٹس ایور. اس ٹائپ کا ایک رویہ ہمارے یہاں ایک سسٹم کا حصہ بن گیا ہے. اچھا، رہی بات یہ کہ یہ جس چیز کی طرف آپ کی نظر ہے، اسی ٹائپ کی چیزیں، چھوٹی چھوٹی چیزیں آگے ہو کے بہت بڑی بن جاتی ہیں، اور ان پہ نظر ثانی کرنا چاہیے. ورنہ ماضی میں ہمارے پاس خواجہ شمس الاسلام صاحب جو تھے وہ بھی بارہا چیزیں نوٹیفائی کرتے رہے، آئیڈینٹیفائی کرتے رہے، لیکن ڈیو پروسیس آبٹین نہیں کیا گیا، جس کی وجہ سے آج وہ جو ہیں ہمارے درمیان نہیں ہیں. موجودہ صدر عامر نواز وڑائچ صاحب جو ہیں ان کے اوپر ایک قاتلانہ حملہ ہوا، اللہ کا شکر ہے وہ بچ گئے. اور اس معاملے میں اس کی انویسٹیگیشن میں بھی کوئی خاطر خواہ آج تک کوئی ہمارے سامنے کوئی چیز پیش نہیں ہو رہی. اور اس سے پہلے بھی یہی رویہ بار پریمیسز کے اندر سینئر لائر عبداللطیف آفریدی صاحب کو نشانہ بنایا گیا، اور وہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے. تو دیکھیں، یہ ایک ویڈیو کو رکھتے ہوئے مس کنڈکٹ اور لائرز کا جو آپ یہ چیز ایک امپیکٹ آ رہا ہے، یہ بات غیر مناسب ہے. کوئی ایک عام انسان بھی ہوگا تو وہ ریئیکٹ کرتا ہے. آپ کسی کو گالی دیں گے تو بعض لوگ ہوتے ہیں جو اپنے پیشنس پہ قابو نہیں رکھتے، اور ان کی اپنی ویڈیوز کے اندر یہ بات واضح ہے کہ یہ مسلح لوگوں کے ساتھ آئے تھے، اور آنے کے بعد یہ وقوع پیش آیا ہے. جبکہ یہ ان کے خلاف جو لٹیگیشنز ہیں وہ ملک کے بیشتر 2 سے 3 جگہوں پہ واضح ہو رہی ہیں جہاں پہ یہ لٹیگیشنز کا سامنا کر رہے ہیں. اور اس کے اندر دیکھیں، یہ بات بھی واضح رہے کہ آپ جو ایک چیز سینیریو بن رہا ہے کہ وکلا کا ایک غیر مناسب رویہ، تو دیکھیں یہ کوئی پرسنل میٹر نہیں تھا، اس کو پرسنل بنا دیا گیا ہے رجب علی بٹ کی طرف سے. وہ ایک پوائنٹ آف ویو تھا، اس پوائنٹ آف ویو کے اندر اگر کسی وکیل نے اپنی کارکردگی کے ذریعے کوئی چیز کروا لی ہے تو ایک سامنے سے اکیوزڈ پرسن اس کو اس طریقے سے ملیشیس کر رہا ہے کہ جس کی وجہ سے یہ ریئیکشن آیا اور یہ تمام چیزیں پیش آئیں. تو جی یہ تھے سید شیراز علی رضوی جو کہ بتا رہے تھے کہ قانونی پیچیدگیاں اس پوری اپلیکیشن کے اندر کیا کیا ہیں. اب دیکھنا ہے کہ آگے کا لائحہ عمل کیا ہوگا، کیونکہ ابھی تک ہمارے پاس یہ اطلاعات بھی پہنچ چکی ہے کہ جو وکلا برادری ہے جو کراچی میں موجود ہے ان کی جانب سے جو ہے باقاعدہ طور پر ایک ایف آئی آر بھی درج کروائی گئی ہے، اور اس ایف آئی آر کے بعد سارا کا سارا معاملہ جو ہے وہ تبدیل ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. اس پر بھی قانونی ماہرین کی ہم رائے آپ کے سامنے ضرور شیئر کریں گے. اپنے بھائی جنید جاوید کو اجازت دیجیے، لیکن جانے سے پہلے میرے یوٹیوب چینل کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، سبسکرائب کیجیے، اور زیادہ سے زیادہ اس ویڈیو کو شیئر کیجیے. اپنے بھائی جنید جاوید کو اجازت دیجیے گا. اللہ نے کے مان.